बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं हसन, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप सब लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज अमान में रखे। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशस्तें देने के हवाले से, इस फैसले के बाद, इस हुक्मनामे के बाद, अब इस्लामाबाद की जो फिजा है वो यकसर तब्दील होती हुई दिखाई दे रही है। साथ ही साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जो कुर्सी है ये भी खतरे में पड़ती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि अदम इतमाद अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ऊपर, आप समझें कि इनकी जो तलवार है वो लटक चुकी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की अब कुर्सी वो खतरे में पड़ चुकी है। पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या इत्तेहाद कर सकते हैं, इस हवाले से सीनियर सहाफी हामिद मीर की जन्म से क्या पेश गोई की गई है, क्या इनकी जन्म से खबर दी गई जिसके बाद हलचल मच गई, और छुट्टी वाले दिन आज आखिर अचानक से ऐसा क्या हुआ कि अडयाला जेल जाना पड़ा, अदालत लगानी पड़ी, और इमरान खान के हवाले से अहम तरीन आज जो फैसला है वो सुनाया गया। ये तमाम खबरें एक एक करके आपके साथ शेयर करता हूं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोग अभी तक मेरे यूट्यूब और फेसबुक पेज को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नए आने वाले वीडियो अब तक आसानी से पहुंचते रहे। नाज़रीन, जब से इमरान खान को अदालतों से रिलीफ मिलना शुरू हुआ है तब से मुखालिफिन की चीखें सातवें आसमान पर सुनाई दे रही हैं, और गुज़श्ता दो दिन से तो जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ को मखसूस नशस्तें देने का ऐलान किया, उसके बाद तहरीक इंसाफ के जो MNS थे उनको गायब करना, उनको अगवा करना शुरू कर दिया गया। आज भी मजीद एक MNA तहरीक इंसाफ के जो हैं वो गायब हो चुके हैं। हालांकि इस हवाले से मुतादद सीनियर सहाफी तहरीक इंसाफ को ये मशवरा दे चुके हैं कि अपने तमाम MNS को इकट्ठा करें, इनको खैबर पख्तूनख्वा जो हाउस है वहां पर मुंतकल कर दें, KP में मुंतकल कर दें ताकि ये महफूज रहें, ना ये अगवा हो सकें, ना ये तहरीक इंसाफ को छोड़ के किसी और सियासी जमात में शमूलियत का ऐलान करें। जैसा तहरीक इंसाफ से जो ये आम इंतखाबात हुए हैं 8 फरवरी को, इससे पहले तहरीक इंसाफ को छोड़ने के लिए किया गया, क्योंकि जो भी अगवा होता था, जो भी उम्मीदवार था तहरीक इंसाफ का, वो अगवा होने के बाद जब वो बाजियाब होता था तो वो तरीके इंसाफ को छोड़ने का ऐलान ही करता था। तो ऐसा ही कुछ सिनेरियो अब भी किया जाएगा, क्योंकि अब जब तरीके इंसाफ को मखसूस नशस्तें देने का ऐलान हुआ है उसके बाद हुकूमत के पास जो दो अक्सरियत थी वो खत्म हो चुकी थी, तब 4 से 5 सीटें इनको मजीद चाहिए, इसलिए इनकी पूरी कोशिश होगी तरीके इंसाफ के 5 MNA को तोड़ के किसी न किसी तरह अपने इत्तेहाद में शामिल किया जाए, ताकि हमारी जो दो तई अक्सरियत है वो किसी न किसी तरह कायम रहे, फिर हम आसानी से अपने जो बिल हैं, ये काजी फैज इस साहब की एक्सटेंशन है, मुबैना तौर पर जनरल आसिम मुनीर साहब की एक्सटेंशन है, जिस हवाले से कहा जाता था ये हुकूमत आसानी से कर पाएगी। और हामिद मीर की जनाब से नाइक्राम PTI और पीपल्स पार्टी के इत्तेहाद के हवाले से क्या पेशगोई की गई है, इस पर बात करने से पहले आज छुट्टी वाले दिन जो अदालत लगी है, इमरान खान ने आज एक बार फिर से बादशाह सलामत के हवाले से, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से अहम तरीन एक पैगाम जारी किया है, इस पर जरा डिटेल से बात कर लेते हैं। नाज़रीन, आज इमरान खान, चूंकि गुज़श्ता रोज इमरान खान की इद्दत में निकाह केस में इमरान खान बुशा बीबी की बरियत हुई, इनकी रिहाई के अहकाम जारी हुए और बाकायदा रोबकार भी जारी हुआ, उसके बावजूद इनकी जो रिहाई है ये अमल में ना लाए गए। फिर तोशाखाना में एक नए रेफरेंस में इमरान खान और बुशा बीबी की जो गिरफ्तारी है वो नैब की जनब से डाल दी गई थी। तो अब इसके बाद नाइकाम तोशाखाना के अंदर जो नया रेफरेंस फाइल किया गया है, इसमें अडयाला जेल के अंदर ही जेल ट्रायल का बकायदा नोटिफिकेशन आज सुबह सवेरे जारी किया गया। फिर एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद अली वड़ायत साहब ये अडयाला जेल पहुंचे, इनकी टीम पहुंची और वहां पर जाके इन्होंने आज छुट्टी के दिन अदालत लगाई। कायद PTI और इनके अहलिया के खिलाफ नए तोशाखाना रेफरेंस की समाअत आज एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद अली वड़ायत ने अडयाला जेल के अंदर की है। तोशाखाना की समाअत की है जहां पर नैब टीम ने इमरान खान बुशा बीबी के जिस्मानी रिमांड के इस्तदा के, जिस पर वकला सफाई ने जिस्मानी रिमांड की मुखालफत की, अदालत ने नैब टीम और वकला सफाई के दलाल मुकम्मल होने पर जिस्मानी रिमांड के इस्तदा पर महफूज फैसला किया। उसके बाद बताया गया कि एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद अली वड़ायत ने महफूज फैसला सुनाते हुए इमरान खान और बुशा बीबी का 8-8 दिन का जो जिस्मानी रिमांड है वो मंजूर कर लिया, और अदालत ने दोनों को 22 जुलाई को दोबारा अदालत के सामने पेश करने का हुक्म दिया है। इस दौरान बानी PTI और उनकी अहलिया को रावलपिंडी के अडयाला जेल में ही रखा जाएगा, और इमरान खान ने फिर इसके बाद एक अहम तरीन स्टेटमेंट जारी की है। साबिक वज़ीर आज़म और बानी PTI इमरान खान ने अडयाला जेल के अंदर
صحافیوں کے ساتھ گفتگو کی ہے جس میں عمران خان نے کہا کہ رات 12 بجے بتایا جاتا ہے صبح نیا کیس لگے گا، جنگل کے بادشاہ نے سب کچھ کروایا ہے، میری بیوی کو بادشاہ سلامت اس لیے ٹارگٹ کر رہے ہیں کیونکہ جب میں نے انہیں عہدے سے ہٹایا تو میری بیوی نے ان کی سفارش نہیں کی۔ راولپنڈی کے ڈیلہ جیل میں توشہ خانہ نیا کیس کے سماعت کے موقع پر احتساب عدالت کے جج سے مکالمہ کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ جج صاحب، میری بیوی کا توشہ خانے سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، بشرا بیوی کو صرف مجھے اذیت پہنچانے کے لیے جیل میں ڈال رکھا ہے، میں صرف اپنی بیوی کی بات کرتا ہوں، اس کو دوبارہ گرفتار کر کے بہت غلط کیا ہے، پہلے آفتاب سلطان اور دیگر لوگ مستعفی ہوں کیونکہ یہ غلط فیصلے کروانا چاہتے تھے۔ عمران خان نے کہا کہ دوسرا کیس انہوں نے اس لیے بنایا ہے کیونکہ ان کو پتا چل گیا ہے کہ پہلا سیٹ ہمارے پاس ہے، پہلے جس ریفرنس میں سزا ہوئی وہ جولی سیٹ ہمارے پاس ہے، اس کی قیمت 1.8 کروڑ تھی، انہوں نے 3.25 ارب کر دی۔ جج بشیر نے کہا تھا کہ سر پر بندوق رکھ کر فیصلہ لیا ہے، نیب والے روبوٹ ہیں، ان کو تنخواہ دے کر جو مرضی کروا لیں، چیئرمین نیب اور طوائف میں کوئی فرق نہیں، طوائف جسم فروشی کرتی ہے، اس نے ضمیر فروش کر دیا ہے، مجھے جیل میں ڈالیں لیکن میری بیوی کو تو چھوڑ دیں۔ بتایا گیا ہے کہ نئے توشہ خانہ ریفرنس کے آغاز پر سابق وزیراعظم عمران خان نے میڈیا کی غیر موجودگی پر اعتراض کیا تھا اور انہوں نے جج کو مخاطب کر کے کہا کہ جیل میں 4 مرتبہ قرآن پڑھا ہے، ججز پر اللہ نے بہت ذمہ داری ڈالی ہے، جج صاحب آپ کو اللہ کو جواب دیں، آئی ایس آئی کو جواب دیں، نہیں اگر میڈیا نہیں آتا تو میں عدالت سے واک آؤٹ کر جاؤں گا۔ عمران خان کے اعتراض پر عدالت نے میڈیا نمائندگان کو جیل کے اندر بلانے کا حکم دیا، پھر سماعت شروع کی گئی۔ اس کے بعد دوسری طرف حامد میر صاحب ہیں، سینئر صحافی ہیں، انہوں نے اہم ترین ایک پیشگوئی کی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے کا فیصلہ جاری کیا، حکم جاری کیا، اس کے بعد حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ اب کوئی بھی طاقت تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے سے نہیں روک سکتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ حکومت کی پوری کوشش ہے کہ جیسے پہلے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کو نہ مانا گیا جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم جاری کیا تھا الیکشن کروانے کا مگر عام انتخابات نہیں کروایا گیا، تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس حکم کو نظر انداز کیا گیا، ایسا ہی ایک پلاننگ اب بھی سپریم کورٹ کے اس حکم کو نظر انداز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حامد میر کے بقول کہ اگر جب تحریک انصاف کو مخصوص نشست سے مل جائیں گی، تحریک انصاف کا نمبر گیم جو ہے پارلیمنٹ کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر سب سے زیادہ ہو جائے گا، تو عین ممکن ہے کہ تحریک انصاف والے جو ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ اپنا اتحاد کریں اور شہباز شریف کو مائنس کرنے کے فارمولے کے اوپر عمل درآمد کریں۔ اسی طرح پاکستان تحریک انصاف نے اور جماعت اسلامی نے مل کے بھرپور کردار آئین کی بلدستی کے لیے ادا کرنے کا اتفاق کر لیا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما اسد قیصر اور امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا، دونوں رہنما کے درمیان موجودہ ملکی سیاسی صورتحال، آئین اور قانون کی بحالی کی تحریک پر گفتگو کی گئی۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں، فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کو استعفیٰ دے دینا چاہیے، فارم 45 کے بنیاد پر قومی اور صوبائی نشستیں حقداروں کا واپس ملنے چاہیے۔ تو انہی نشستوں کی بنیاد کے اوپر حامد میر نے کہا ہے کہ اگر تحریک انصاف پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کر لیتی ہے، یہ الگ بات ہے کہ عمران خان کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنے، ان کے ساتھ نہیں کرنے ہیں، مگر یہ سیاست ہے حامد میر کے بقول، یہاں پہ کچھ بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ اگر تحریک انصاف پیپلز پارٹی کو، کیونکہ پہلے پیپلز پارٹی والے حکومت میں نہیں ہے تو اس لیے ان کا اتحاد کرنا کوئی زیادہ ان کے لیے مشکل پیش نہیں آئے گی، تو ایسا تحریک انصاف کر بھی سکتی ہے اگر پیپلز پارٹی یا عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی رضامندی ظاہر کریں۔ پیپلز پارٹی والے تو کئی بار اپنے اشارہ دے چکے ہیں تحریک انصاف کے ساتھ مل کے حکومت بنانے کے حوالے سے۔ اب تک لیتے ہیں اپنی فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں، لازمی اپنا بہت خیال رکھیں، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔